बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों के लिए एक और ख़ूबसूरत रकबा जो मुल्तान की बेहतरीन अप्रोच तहसील और ज़िला मुल्तान का शानदार रकबा और बेहतरीन बड़ा बाग और मेन मुल्तान बोसन रोड से टोटल 15 से 18 किलोमीटर पे खूबसूरत एक ज़राई फार्म और मॉडल फार्म कहें तो कम ना होगा। और ये दरियाई साइड का बेल्ट है, नहरी पानी इसका नहीं है, ज़ेर ज़मीन पानी जो है टोटल 12 से 15 फीट पे मीठा पानी। और टरबाइन जो है टोटल 70 से 80 फीट पे जो है टरबाइन लगती है। बाकी इसका 10 से 15 फीट पे जो है ज़ेर ज़मीन पानी मैसर है। बाकी रकबे का जो है रोड का फ्रंट, मेटल रोड का फ्रंट जो है 5 से 6 एकड़ का और बेहतरीन बड़ा बाग जिसकी बेहतरीन सालाना इनकम है। यहाँ पे ओपन रकबा जो है उसमें हर किस्म की फसल काश्त की जा सकती है। यहाँ पे आलू काश्त करते हैं, मकई काश्त करते हैं, कमाद काश्त करते हैं और मुख्तलिफ़ अजनास जो होती हैं गंदम, कपास और जो सब्ज़ियात हैं वो भी काश्त की जा सकती हैं। क्योंकि ये शहर की बेहतरीन अप्रोच पे है तो इसलिए हर फसल के लिए जो मौजू है। बाकी इसका रिकॉर्ड जो है रकबे का कंप्यूटराइज्ड है, एक मालिक है और बेहतरीन डेरा बना हुआ है। वो डेरा भी आपको दिखाता हूँ। डेरे के अंदर जो है टरबाइन लगी हुई है, टरबाइन के साथ वहाँ पे एक बेहतरीन गोदाम भी बनाया गया है जो फसलें भी वहाँ पे स्टोर की जा सकती हैं। वहाँ ट्रैक्टर वगैरह औज़ारों के लिए एक बेहतरीन जो है वहाँ पे गोदाम बनाया गया है, वो भी आपको दिखाता हूँ। खूबसूरत डेरा भी बना हुआ है और रकबे की लोकेशन हर तरफ से आपको दिखाना मकसूद है कि आप बैठ के घर पूरे रकबे की आप विज़िट करें, रकबे की सारी जो है फसलें देखें, वहाँ पे क्या कुछ कुछ काश्त किया गया है। ये देखें, ये मेटल रोड है, इसका 5 से 6 एकड़ का फ्रंट है और ये रकबा दोनों अतराफ रोड के। आपको डेरा भी लास्ट में दिखाता हूँ। ये रकबा देखें, अब सामने बाग आम का जो है वो आपको नज़र आ रहा होगा, साथ में गंदम, आगे जो है अरवी की काश्त की गई है, ये अरवी भी काश्त है। यहाँ पे आलू भी काश्त करते हैं। रकबे की रंगत देखें जो है ये ज़रखेज़ रकबा बिल्कुल लाल मिट्टी वाला, क्योंकि दरिया चनाब के साथ जो रकबे हैं बेहतरीन काश्त रकबे होते हैं, उनकी मिट्टी जो है ऐसे लाल और ज़रखेज़ होती है जिसमें ज़्यादा खाद इस्तेमाल करने की भी ज़रूरत नहीं, लेकिन फसल जो है बेहतरीन और आला औसत देती है। अभी ये सारा देखें, बड़ा बाग जो है ये भी मालकान का है, ये अभी सेल नहीं करते। जो छोटा बाग भी नहीं है, वो 5 से 6 साला जो है बेहतरीन बाग है, वो भी वो आपके लिए मैसर है। बाकी इसके लास्ट में आपको रेट भी बताऊंगा इस रकबे का, क्योंकि एक मालिक है, रकबा शानदार है, बड़ा बाग है। काफ़ी दोस्त जो होते हैं वो इस तरह के बाग के मुतलाशी हैं जो अच्छा बाग हो, मुनासिब कीमत का हो। और जो दरियाई बेल्ट का बाग होता है उसकी आमदन और आम का जो ज़ायका है वो भी दूसरों से मुनफरिद होता है, क्योंकि इसका पानी बेहतरीन मैसर होता है। क्योंकि ज़ेर ज़मीन पानी जो है ऊंचा होता है 10 से 15 फीट पे, तो इससे आम की फसल और उसके ज़ायके में जो है दूसरे आमों से चेंज होता है। ये आपको डेरे का अंदर के व्यू करा रहा हूँ। ये देखें डेरे का मेन गेट और ये बड़ा गोदाम जैसे आपको बताया, जहाँ पे ट्रैक्टर भी खड़ी कर सकते हैं, अजनास भी रख सकते हैं। और बाकी डेरे का कमरा, ये जानवरों के लिए अलहदा बहाना, हर चीज़ जो है बेहतरीन अपनी तरतीब के साथ बनाई गई है। ये रकबे के साथ गंदम जो देखें, मेरे ख्याल में ये जहाँ भी मैंने रकबे देखे हैं वहाँ से बेहतरीन सिट्टे वाली गंदम है, जिसकी औसत भी कमो बेश 55 से 60 मन फ़ी एकड़ यहाँ पे जो बताई गई है वहाँ पे औसत आती है। बाकी ये रकबा और पीछे आम का बाग देखें, कितना बड़ा आम का बाग है। इसकी आमदन अलहदा है। ज़ेर ज़मीन जो है नीचे जो ज़मीन के अंदर अजनास होती हैं उसकी आमदन अलहदा है।
اور یہاں پہ گھاس زیادہ کاشت کیا گیا ہے کیونکہ شہر کے قریب ہونے کی وجہ سے گھاس بھی بہت زیادہ سیل ہوتا ہے یہاں پہ ہاتھوں ہاتھ جو ہوتے ہیں بکنے والی فصل ہے گھاس باقی سبزیات جو ہوتی ہیں وہ بھی یہاں پہ زیادہ کاشت کی جا سکتی ہیں کیونکہ شہر کی اپروچ بہترین ہے شہر کے قریب ہے اور یہاں پہ فصلیں جو ہوتے ہیں جس پہ زیادہ آپ کو کھاد وغیرہ ڈالنے کی بھی ضرورت پیش نہیں آتی کیونکہ رقبہ جو ہے زرخیز ہے باقی یہ سارا کافی دوست جو ہوتے ہیں وہ سوال پہ سوال کرتے ہیں وہ کمپلیٹ ویڈیو نہیں دیکھتے رقبے کی نوعیت ساخت ہر چیز نہیں دیکھتے اور بار بار سوال آپ تھوڑی سی ویڈیو دیکھتے ہیں اس کے بعد آپ فوراً فون کرتے ہیں آپ ہمارے لیے قابل عزت ہیں فون کریں ہم اس کا رسپونڈ کریں گے کبھی کبھی کوئی کال مس بھی ہو سکتی ہے اس سے بہتر ہے کہ آپ واٹس ایپ پہ مجھے میسج کر دیا کریں جیسے میں فری ہوتا ہوں تو اس کا جواب دے دیا کروں گا باقی یہ رقبہ آپ کمپلیٹ ویڈیو جب دیکھیں گے تو آپ کو سوال کرنے کی بھی انشاءاللہ گنجائش پیش نہیں آئے گی کیونکہ ہر چیز آپ اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھتے جائیں گے اور ساتھ میں بریف کرتا جاؤں گا تو جو آپ کمپلیٹ جب ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو ہر چیز کا بخوبی اندازہ ہو جائے گا اور ہر چیز آپ دیکھ سکیں گے یہ گندم کی فصل اور اس کا سٹہ دیکھیں کتنا بڑا سٹہ ہے گندم کا اور جو ذہین اچھے کاشتکار ہیں وہ دیکھتے ہی آپ پہچان سکیں گے کہ اس کی اوسط کیا آئے گی باقی یہ رقبہ ایک آئیڈیل لوکیشن پہ ہے آئیڈیل رقبہ ہے اور بہترین آموں کا باغ ہے ابھی اس کا ریٹ میں آپ کو مینشن کرتا ہوں اس کا ریٹ جو ہے 75 لاکھ روپے ایکڑ ہے باقی موقع پہ جو ہے کمی بیشی بھی ہو جائے گی ایک مالک ہے کمپیوٹرائز ریکارڈ ہے اور زیر زمین پانی بھی آپ کو بتایا 10 سے 12 فیٹ پہ پانی ہے باقی ہر فصل کے لیے موضوع ہے یہ رقبہ اور ٹوٹل جو ہے ملتان کا بوسن روڈ سے ٹوٹل 18 سے 20 کلومیٹر پہ جو رقبہ موجود ہے رقبہ سارا دیکھیں اور بہترین باغ جو ہے اور بالکل سیدھا ترتیب کے ساتھ لگایا گیا باغ جہاں دیکھ کے آپ کو ایک بہترین احساس ہوتا ہے رقبے کا اور محسوس ہوتا ہے کہ یہ قابل عزت دوست جو ہیں جو مالک ہیں انہوں نے ایک خوبصورت فارم بنایا ہے ابھی یہ دیکھیں جی سارا رقبہ آپ کو ہر طرف سے 4 اطراف سے آپ کو رقبہ دکھا رہا ہوں کہ وہاں پہ فصلیں کیا ہیں اور رقبے کی نوعیت کیا ہے اور یہ گندم جو ہے میرے خیال میں جنوبی پنجاب کی بہترین اوسط والی گندم یہاں پہ تیار ہوتی ہے یہ دیکھیں جی گندم آپ کو سٹے سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے یہاں پہ ابھی یہ دیکھیں جی باغ دونوں اطراف روڈ کے اور روڈ پہ ہم جا کے دونوں اطراف آپ کو دکھاتے ہیں کہ باغ کتنا ہے کس طرح کی کنڈیشن کا ہے یہ دیکھیں جی دونوں اطراف رقبہ اور یہ باغ بہترین یہ دیکھیں جی آگے یہ آپ کو سرسوں بھی نظر آئے گا سرسوں کے ساتھ یہ گندم بھی ابھی دیکھیں جی سامنے دونوں اطراف اور یہ اس سائڈ پہ جو ہے یہ بہترین باغ اور یہ بھی اوپن رقبہ اور باغ دونوں ساتھ ساتھ ہر طرف سے دیکھیں جی رقبے کا سارا ویو کریں اور یہ ڈیرے کا آپ کو سامنے مسجد بنائی گئی ہے ٹیوب ویل لگایا گیا ہے ٹربائن اور یہاں پہ بجلی بھی موجود ہے اور سولر پینل کے ساتھ بھی شمسی بھی یہاں پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں اور کبھی رات کو چلانا پڑے تو آپ کے لیے بجلی بھی موجود ہے یہ خوبصورت مسجد ڈیرا اور یہ آپ کو ٹرانسفارمر